एक बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक सेटबैक हुआ है पाकिस्तान के लिए और वो ये है कि ओआईसी के 5 रुकन ममालिक भारत में बैठे हुए हैं। देखिए ये कितना छुपके-छुपके से ये सारा कुछ हुआ कि ये जो सेंट्रल एशियन ममालिक हैं 5 जो कि ओआईसी के रुकन भी हैं, वो दिल्ली चले गए और वो इस्लामाबाद नहीं आए। आप देखें कि रिसेंटली आपको याद होगा कि इस पे मैंने एक वीलॉग भी बनाया था और बात की थी और आपको बताया था कि जो इंडिया सेंट्रल एशियन कंट्रीज के ऊपर इन्वेस्टमेंट कर रहा है, वो किस तरह जो है वो इम्पोर्टेंट है। सो इंडिया ने ओआईसी का ये जो आज का मूड पाकिस्तान था, इसको फेल करने के लिए जो भारत के वजीर खारजा जयशंकर जो है, उन्होंने 18-19 राम राम मित्रों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने चैनल द हिंदुस्तानी कल्चर में। और आज हम आप सभी के लिए एक ज़बरदस्त वीडियो लेकर आए हैं जो आप सभी के लिए बहुत ही ज्ञानवर्धक साबित होगा। तो आप वीडियो में अंत तक बने रहिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आप भी द हिंदुस्तानी कल्चर का हिस्सा बनिए। इस वीडियो का ओरिजिनल लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट। जो फरवरी का ये जो एक इवेंट है वो इंडिया में किया है और उसमें वो कामयाब हो गए हैं क्योंकि ओआईसी के अब ये मुसलमान ममालिक हैं और ये आपको पता है वही सेंट्रल एशियन ममालिक हैं जिनकी अगले दिन भी मैं बात कर रहा था कि ये जो ताजिकिस्तान है, किर्गिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, कजाकिस्तान है, तुर्कमानिस्तान है, उज्बेकिस्तान, ये सारे के सारे अब ये इंडिया सेंट्रल एशिया डायलॉग की बात कर रहे हैं और ये भी अफगानिस्तान पे ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस की बात कर रहे हैं। सो इंडिया ने एक पैरेलल डायलॉग खोल लिया और उन्होंने सारी की सारी ओआईसी को नाकाम कर दिया और जिसमें वो देखें ये जो चीजें थी ये बड़ी अहम थी आज कि अगर पाकिस्तान यहाँ पे बैठ के एक प्रोग्राम कर रहा था कि भाई हमें अफगानिस्तान की सिचुएशन को बड़ा देखना है और वहां पे हमें ये नोट करना है और दुनिया को सेंसिटाइज करना है, तो लेकिन जो भारत के वजीर खारजा वो इनको लेके दिल्ली में बैठ गए और उन्होंने अब ये देखें कि थोड़े दिन पहले जिस तरह हम बात कर रहे थे कि जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज को रिपब्लिक डे पे बुलाया गया, सो इन्होंने ओआईसी को भी शन किया, कहा कि ओआईसी की भी कोई वैल्यू नहीं है। पाकिस्तान जो कि 24 घंटे नारे मारता रहता है कि जी हमारे मुसलमान ब्रादर इस्लामिक कंट्रीज और ऊपर से हम कहते रहते हैं जनाब के ये सेंट्रल एशिया तो हम जाते ही बहुत हैं, हमारे वजीर आजम की तो जो एक टांग जो सेंट्रल एशिया में होती है या वजीर खारजा की एक टांग सेंट्रल एशिया होती है और एक इस्लामाबाद होती है और हमने विजिट कर करके छोड़े नहीं, कोई हाल नहीं छोड़ा सेंट्रल एशिया का। आप इमरान खान साहब के और फॉरेन मिनिस्टर साहब के सारे विजिट ही देखें वो सेंट्रल एशिया के हैं। तो आज हमें उसका रिजल्ट ये मिला है कि वो जो पाकिस्तान ने ओआईसी की कॉन्फ्रेंस थी, ये पाकिस्तान ने अकेले ने नहीं बुलाई थी, ये कोई इंडिया वर्सेस पाकिस्तान नहीं था, ये ओआईसी था। ओआईसी को उन्होंने बेसिकली छोड़ा, उन्होंने कहा ओआईसी में क्या पड़ा हुआ है। देखें ओआईसी में क्या पड़ा हुआ है कि ठीक है अगर सऊदी अरब बुलाता भी है तो क्या फर्क पड़ता है। मेरा ख्याल है यूएई के फॉरेन मिनिस्टर भी नहीं आए और बहुत सारी ये जो कॉन्फ्रेंस है इसको एम्बेसडर लेवल पे अटेंड किया गया है और उस पर भी अभी हमें अंदर की कहानियां थोड़ी जारी बात है बाद में पता चलेंगी कि क्या हुई। लेकिन इस वक्त की सिचुएशन तो ये है कि इसमें जो कनेक्टिविटी की बात की है उन्होंने और कहा है जी कि हम अफगानिस्तान के लिए सोच रहे हैं। इससे पहले आपको याद है कि इंडिया के वजीरे जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं उन्होंने क्या किया था कि उन्होंने रीजनल ममालिक के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स बुलाए थे। सो इंडिया ने बेसिकली ये कॉन्फ्रेंस बुला के जो नेशनल ये कॉन्फ्रेंस जो उन्होंने मीटिंग ऑफ इंडिया सेंट्रल एशिया डायलॉग है, ये कॉन्फ्रेंस बुला के इंडिया ने ओआईसी को भी एक दफा बता दिया कि आप कहां पे खड़े हुए हैं। और ये तो क्या ओआईसी के ऊपर इतना बैंक करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्या ओआईसी की इतनी वैल्यू वर्थ है कि नहीं है, हर रोज ये पता चलता है। मैं तो आज सारा दिन शोर मचा रहा था और मैंने बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे ये कहा भी है कि जो ओआईसी कश्मीर के लिए इकट्ठा नहीं हुआ था वो अफगानिस्तान के लिए क्यों इकट्ठा हुआ है। हमें तभी पता चल जाना चाहिए था कि ओआईसी की क्या वैल्यू है। अगर ओआईसी की ये वैल्यू है कि वो उसके जिसका दिल किया वो आ रहा है, जिसका दिल किया वो नहीं आ रहा, कि अब आधे अरब ममालिक के जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं वो तो देखे भी नहीं है इस्लामाबाद में हमने, ना यूएई का फॉरेन मिनिस्टर देखा है ना कतर का देखा है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग कि वो आए हैं कि नहीं आए, लेकिन मैंने वो कहीं उनकी तस्वीरें नहीं देखी और ना वो सामने वो आए हैं कहीं पे। सो हमें
یہ دیکھنا ہے کہ یہ سینٹرل ایشین ممالک ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہیں اور ہماری فورن پالیسی کہاں کھڑی ہوئی ہے، اور جو انڈیا سینٹرل ایشیا میں جو تعلقات بنا رہا ہے، ڈیولپمنٹ کر رہا ہے، وہ کدھر جا رہے ہیں. سو آج پتہ چل گیا ہمیں کہ یہ جو چیز ہے کہ بھائی جو مسلم ممالک کے جو ریلیجن کے بیس کے اوپر آپ فورن پالیسی بناتے ہیں، اس کا کوئی مستقبل نہیں ہے. کیونکہ اگر آپ ریلیجن جو ہے وہ مذہب کے بیس پہ اگر آپ لگے رہیں گے تو لوگ کہتے ہیں بھائی ہمیں مذہب سے کیا لینا دینا، ہم بہت اچھے مسلمان ہیں، ہمیں مذہب کے نام پہ اکٹھا نہ کریں. اب ہم اپنی 70-72 سالہ زندگی یا پاکستان کی جو لائف سپین ہے اس کے ایسے دور میں آ گئے ہیں کہ جہاں زندہ رہنے پہ اب ڈر لگتا ہے. یہی نہیں پتا ہم کیا بات کر دیں. ہر ایک ہر بات پہ متحرک ہونے کے لیے بیٹھا ہے. کوئی عقل کی بات سننا نہیں چاہتا، کوئی لاجک کی بات سننا نہیں چاہتا. آپ کسی کو کچھ کہہ دیں، پوری ایک آپ کے خلاف ایک محاذ کھڑا ہو جاتا ہے. لوگ عدم برداشت کا اور عدم تحفظ کا شکار ہو گئے ہیں. اس ملک میں کوئی ایسا طبقہ نہیں ہے، کوئی ایسا ٹولہ نہیں ہے جو اب اپنی برادریوں کے ارد گرد نہیں اکٹھا ہو رہا اور اپنی اسٹرینتھ جو ہے اس میں نہیں ڈھونڈ رہا. اور جن کی برادریاں نہیں ان کے اپنے طبقے ہیں. جیسے آپ علماء کو لے لیں، آپ مدرسے کے اسٹوڈنٹس کو لے لیں، آپ وکلاء کو لے لیں، آپ ڈاکٹرز کو لے لیں، آپ ٹیچرز کو لے لیں، آپ سرکاری ملازمین کو لے لیں، کہ وہ بھی برادری بن جاتی ہے آپس کی. تو ہر ایک جو ہے وہ احتجاج کی سیاست پہ آ گیا ہے اور ہر ایک جو ہے پگڑی اچھالنے کی سیاست پہ آ گیا، کیونکہ حکومت وقت کو ابھی تک ادراک ہی نہیں ہے کہ وہ حکومت میں، وہ تو ابھی تک کنٹینر پہ کھڑے ہیں. اب جو شبر زیدی نے کہہ دیا کہ پاکستان تو تقریباً بینکرپٹ ہو ہی چکا ہے، تو اس کا فال آؤٹ کیا؟ آپ کیسے پورے کریں گے یہ؟ تو اس کا مطلب ہے نا کہ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو اگلے سال، اگلے سال نہیں تو اس سے اگلے سال آپ کو اٹھ کے عالمی طاقتیں کہیں گی کہ بھائی جان یہ نیوکلیئر آپ کا ہم لے رہے ہیں، یہ آپ کو ہم 2% اس کی جگہ پہ دے رہے ہیں، اب جاؤ روٹی کھا لو. 24 کروڑ عوام ہے اس ملک میں اور کسی کے پاس کام ہی نہیں ہے کرنے کو، کسی کے پاس روزگار کمانے کا موقع نہیں ہے. ہر ایک جو ہے وہ یہاں پہ مافیا کھول کے بیٹھا ہے، چاہے وہ دکاندار ہو، چاہے وہ ساہوکار ہو، چاہے وہ دیہڑی دار ہو، چاہے وہ سیٹ ہو، چاہے وہ دوائیاں بیچنے والا ہو، چاہے سبزی بیچنے والا ہو، چاہے فروٹ بیچنے والا ہو. جس کی جہاں پہ چھری چلتی ہے وہ چلا رہا ہے. ہم سارے اس کا حصہ ہیں اور اس لیے یہ معاشرہ انتہائی خطرناک ہوتا جا رہا ہے. یہاں پہ بات کرنا، یہاں پہ تجزیہ دینا، یہاں پہ انالیسس دینا، یہاں پہ رائے دینا خطرے سے خالی نہیں. آپ کو نہیں پتا کہ کسی کا ری ایکشن گولی کی صورت میں آتا ہے، کسی اور صورت میں آتا ہے. کیوں؟ برداشت ہی نہیں اب لوگوں میں اور لوگ سننا ہی نہیں چاہتے. کل العربیہ جو سعودی فنڈڈ ایک چینل ہے عربی کا، انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی کہ پاکستان کی ریاست انتہائی کمزور ہو چکی ہے، پاکستان کا نیوکلیئر جو ہے وہ خطرے میں ہو سکتا ہے. اس سعودیہ چینل کو اگر عربی چینل کو یہ سٹیٹمنٹ دینی ہے تو آپ سوچیں ویسٹ ہمارے متعلق کس طرح سے دیکھ رہا اور کس طرح سے سوچ رہا ہے. اور ہم کو دانش کا بھی مظاہرہ نہیں کرے جب دنیا کہتی ہے کہ جی لاہور اس وقت دنیا کا سب سے زیادہ پولیوٹڈ شہر ہے، تو ہمارے وزیر موصوف اٹھ کے کہہ رہے تھے بکواس کریں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے، یہ پولوشن نہیں ہے، یہ میٹر غلط ہے، یہ جہالت ہے. جب کوئی بارش آتی ہے تو وہ زرتاج حیدر کہہ رہے، کیا نام ہے جو بھی ان کا محکمہ موسمیات والی جو ہیں، وہ بی آ کے کہہ دیتی ہیں کہ جناب یہ عمران خان کی وجہ سے بارشیں زیادہ ہو گئی ہیں اس سال، ان کا آنا مبارک ہوا. جب یہ جہالت کا دورہ ہو کہ آپ کے ایوان اقتدار میں اتنے جاہل لوگ اور جہلا وہ سب جڑ کر